तफसीर में लिखा है कि जब अल्लाह जल्ल शानहू ने कुन कहकर ये सब कुछ तख्लीक कर दिया, और जो हो गया है, जो हो रहा है और जो होगा, वो सारा लोहे महफूज पर लिखा पड़ा है। तो कुछ अल्लाह के ऐसे मुकर्रब फरिश्ते थे जिनकी नजर लोहे महफूज पर रहा करती थी। तो मुफस्सिरीन लिखते हैं कि वहां फरिश्तों ने बड़ा कुछ पढ़ा, लेकिन दो कवानीन पढ़े। पहला क्या था कि मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलाम दुनिया में जलवागर होंगे, फिर वो पर्दा कर लेंगे, रुख अनवर को छुपा लेंगे, आपका मिदार बनेगा। तो क्या होगा, 70,000 फरिश्ते सुबह और 70,000 फरिश्ते शाम को बारगाह मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम में सलाम पेश करने आएंगे, और जो फरिश्ता एक बार आएगा उसको दोबारा ये मौका नहीं दिया जाएगा। दूसरा कानून ये लिखा था कि हम बशर जो है ये बार बार जाएंगे। उलमा से आप अक्सर सुनते हैं जब हमारे जदे अमजद की तख्लीक हुई तो तब भी फरिश्तों ने वाइद काल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा कालू अतजअलु फीहा मन युफ्सिदु फीहा, फरिश्तों ने तब भी कहा था, तो अब भी उनकी नजर में था। तो मुफस्सिरीन ने लिखा है कि फरिश्तों ने अपने बाजुओं पर स्याह रंग की पट्टियां बांधी और हाथों में स्याह रंग के झंडे उठाए, और हजरत सैयदुना जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम की मैयत में अल्लाह की बारगाह में हाजिरी दी। अल्लाह तो आलिमुल गैब है, सारा कुछ जानते हैं। फिर भी पूछा, और फरिश्तों कैसे आना हुआ? अर्ज की, या अल्लाह हमने लोहे महफूज पर पढ़ा है कि जब तेरे महबूब करीम अलैहिस्सलाम का मिदार बनेगा तो 70,000 फरिश्तों को तू सुबह और 70,000 फरिश्तों को तू शाम सलाम भेजने के लिए भेजा करेगा, और जो फरिश्ता एक बार जाएगा उसकी बारी दूसरी बार नहीं आएगी। तो दूसरा कानून ये लिखा है कि ये हजरत इंसान जो गुनाह भी करेगा, जो गीबत भी करेगा, जो चुगली भी करेगा और भी गुनाह करेगा, और उसके बाद भी इसकी गंदगी का ये आलम है कि इसकी आंतों में पखाना होगा, इसके फेफड़ों में बलगम होगा, इसकी रगों में खून गर्दिश करेगा। या अल्लाह ये बार बार और हम सिर्फ एक बार? तो मुफस्सिरीन ने लिखा, अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों ये कानून तो नहीं बदलेगा, ये तो इसी तरह रहेगा। तो फरिश्तों ने अर्ज की, या अल्लाह फिर तेरे महबूब के बगैर हमारा गुजारा कैसे होगा? तो मुफस्सिरीन ने लिखा है वहां अल्लाह जल्ल शानहू ने फरिश्तों को हुक्म दिया, फरिश्तों वहां तो तुम्हें दोबारा नहीं भेजूंगा, हाँ जहां कहीं भी मेरे महबूब के जिक्र की महफिल सजा करेगी ना, वहां चले जाना, तुमको वो वाला ही मजा आएगा। आया वो इतने तुम नहीं यहाँ आए बैठे जितने वो आए बैठे हैं। हाँ, यहाँ आज हुजूर की बातें होंगी, आज यहाँ हुस्ने यार का चर्चा होगा, आज यहाँ महबूब की जुल्फों का तज़किरा होगा। तो यार क्या जाकर कहेंगे वो कि दरूद ही नहीं पढ़ते कोई? ना ना यार, इस तरह हर महफिल में इतना झूम कर दरूद पढ़ा करो कि सारा समा भी तुम्हारे साथ झूमने लग पड़े। लेकिन हमारी, क्योंकि मकसद क्या है महफिल का? खत्म नबूवत। महफिल क्या है? मोहब्बत रसूल। महफिल क्या है? अज़मत रसूल। महफिल क्या है? शान रसूल। महफिल क्या है? जिक्र रसूल। तो मेरे दोस्तों, महफिल हो लेकिन उस वालेहाना अंदाज से जिक्र रसूल ना हो तो फिर मजा तो ना आए। इसलिए मेरे दोस्तों, खूब मोहब्बत से हुजूर पर दरूद पढ़ा करो। उस दिन आपको पता है, थोड़े दिन बीते हैं, हमारी मस्जिद में आलम इस्लाम के अजीम मुबल्लिग पीरजादा रजा साकिब मुस्तफ़ा मद्दाजिल्लुहुल आली तशरीफ लाए, और मेरे सैयदी पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर मोहम्मद मिसबाहुल हक खादमी मद्दाजिल्लुहुल आली बैठे हैं। अगर मैं उनका नाम ना भी लूँ तो कोई नहीं, लेकिन आपने हमें ये सिखाया है कि भाई हकीकत का तकाजा ये है कि जिससे बात सुनी है उसी का नाम लेकर बयान की। कोई तो नहीं सुन रहा, लेकिन अल्लाह तो सुन रहा है ना, तूने दगा दे दिया लोगों को। तो बड़ी खूबसूरत बात आपने बयान की। आप फरमाने लगे कि यार वहां भी दुरूद पर बात चल निकली। तो आप कहते हैं कि यार हमारे जिस्म पर इतने बाल नहीं। अगर किसी को कहा जाए ना कि अपने बालों की गिनती करो, इंतहाई कठिन मरहला है, शायद को कामयाब हो भी जाए, लेकिन बड़े कठिन मरहला है। तो आप फरमाते हैं कि हमारे जिस्म पर इतने बाल नहीं हैं जितने हम पर मुस्तफ़ा करीम के एहसानात हैं। भला हुक्म तो ये है कि हुजूर की मोहब्बत में दरूद पढ़ा जाए। ओए अल्लाह के बंदो, अगर मोहब्बत में नहीं पढ़ा जाता तो हुजूर के एहसानात को याद रख के दरूद पढ़ा करो। और ये बात मेरी नहीं है, ये बात हमारे इमाम अहले सुन्नत शाह इमाम मोहम्मद रजा खां फाज़िले बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की भी है। आप क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं, जो ना भूला हम गरीबों को रजा। हम तो हुजूर की महफिल में, हुजूर की मस्जिद में आकर भूल जाते हैं। दरूद पढ़ते हुए हमें हिचकिचाहट होती है, दरूद पढ़ते हुए हमें शर्म आती है। कुर्बान जाऊं हजरत,
ہم قالین پر بیٹھ کر بھی درود پڑھتے ہوئے ہچکچاتے ہیں۔ سلام ہے حضرت بلال کی محبت کو جو کوئلوں پر لیٹ کر بھی پڑھا کرتے تھے۔ سلام ہے صحابہ کی محبت کو جو بدر کے میدان میں تلواروں کے سائے کے نیچے بھی پڑھا کرتے تھے۔ نہ یار نہ چھوڑو میرے دوستو، اقبال پہلے کہہ گئے تھے یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد ذرا اس کے بدن سے نکال دو۔ اور مسلمانوں ہوش میں رہنا، تم پر یہ وقت آئے گا بڑے بڑے ہیلوں اور بڑے بڑے اندازوں سے تمہارے دلوں سے حضور کی محبت کو نکالا جائے گا، جاگتے رہنا۔ اور میرے دوستو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ سلسلے کمزور پڑ رہے ہیں۔ نہ یار یہ کیا ہوا، ہونا تو یہ چاہیے حضور کا نام آئے سارے جھوم اٹھے، نقیب کو کہنے ہی نہیں پڑے، ہم خود ہی اتنا جھوم جھوم کر پڑھیں کہ ہر ایک کو لطف آ جائے۔ نہ جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، ذکر اس کا اپنی عادت کیجیے۔ اگر دنیا میں جلوہ گر ہوئے تو پھر امت، جب بھی کبھی کرم کا موقع آیا تو پھر امت، جب جانے لگے تو پھر امت۔ حضرت سیدنا قسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں وہ آخری شخص ہوں جو حضور نبی کریم علیہ السلام کے مدار مبارک سے باہر نکلا۔ آخری شخص آپ فرماتے ہیں میں ہوں۔ فرماتے ہیں جب جی نکلنے لگا تو میرا پھر جی چاہا میں ایک بار پھر حضور کا روح انور دیکھ لوں۔ فرماتے ہیں میں پھر قبر میں لوٹا، کپڑا ہٹا کر حضور کے روح انور کی زیارت کی تو کیا دیکھتا ہوں، اپنے مدار مبارک میں آرام فرماتے ہوئے لبہائے مبارکہ میں جنبش ہے۔ فرماتے میں گھبرا گیا، مصطفیٰ کریم اپنے مدار مبارک میں آرام فرماتے ہوئے کیا کہہ رہے ہیں؟ فرمایا جب کان حضور کے لبوں کے قریب کیا تو حضور وہاں اپنے مدار میں آرام کرتے ہوئے کہہ رہے تھے ربی حبلی امتی جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، ذکر اس کا اپنی عادت کیجیے۔ میرے دوستو خالی محفلوں میں نہیں بلکہ اپنا وتیرہ بنا لو، اٹھتے بیٹھتے جاگتے سوتے حضور نبی کریم علیہ السلام پر درود پڑھا کرو۔ اور دیکھو تو صحیح عظمت ذکر مصطفیٰ ہے کیا، ہم پتہ نہیں کہاں کہاں جاتے ہیں۔ اب بابا جی کو دعاتے کرو ذرا رحمت ہو جائے۔ اور میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی کا مصرع بھی ہے، آپ کیا فرماتے ہیں؟ رحمت دا دریا الہی ہر دم وغدا تیرا۔ علماء بیٹھے ہیں، وہ دریا نہیں ہے، دریا وہ ہے جس کا کنارہ نظر آئے۔ اللہ کی رحمت کی نہ کسی نے ابتدا دیکھی نہ کسی نے انتہا دیکھی۔ ہاں میاں صاحب نے کہہ دیا دریا۔ آپ فرماتے ہیں رحمت دا دریا الہی ہر دم وغدا تیرا، جے ایک قطرہ بخشی مینوں کام بن جاندہ میرا۔ ایک ہے عالم، علماء بیٹھے ہیں، اس میں فاعل کا صیغہ ہے، اسی کے وزن پر ہے عارف۔ عالم جاننے والا، عارف پہچاننے والا۔ پہچاننے والے تھے، پتہ تھا اگر اللہ کے دریا رحمت میں سے قطرہ مل گیا تو محمد بخش کے قیامت تک آنے والی نسلیں بھی پار ہو جائیں گی۔ قربان جاؤں وہاں ایک قطرہ مانگا جا رہا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، آپ فرماتے ہیں حضور کا شانہ مبارک سے اس طرح جلوہ گر ہوئے، روح انور پر بڑے زیادہ خوشی کے آثار تھے۔ کہتے جب محبوب کو اتنا خوش دیکھا تو عرض کی آقا کریم آپ اتنے خوش کیوں ہیں؟ فرمایا اے ابو ہریرہ ابھی جبرائیل امین علیہ السلام خدا کا سلام اور پیغام لے کر آئے تھے، سلام کے بعد پیغام یہ آیا ہے محمد بخش قطرہ مانگے گا، اے میرے محبوب جو آپ کی ذات پر ایک بار درود پڑے گا میں 10 رحمتیں دوں گا۔ کہاں قطرہ کہاں 10 رحمتیں حضرت، اس کے 10 درجات بلند کر دیے جائیں گے، اس کے نامہ اعمال میں سے 10 گناہوں کو کاٹ دیا جائے گا اور اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیاں لکھی جائیں گی۔ میرے دوستو آج ہمارا قلبی اور روحانی رشتہ حضور نبی کریم علیہ السلام سے کمزور پڑتا جا رہا ہے۔ نانا حضرت اس رشتے کو مضبوط کریں۔ قربان جاؤں آئے ہائے میرے سیدی حکیم خادم علی رحمت اللہ تعالی علیہ، بندہ خدا کا ہوں امتی پیارے نبی کا ہوں، حسنین کا غلام ہوں خادم علی کا ہوں۔ آئے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ یہود و نصارہ کی کتنی بڑی سازش ہے، ان کو حضور سے دور کر دو یہ ختم ہو جائیں گے۔ میں نے پڑھا کتابوں میں، آپ نے بھی علماء سے سنا، فاتح خیبر، وہ خیبر کا دروازہ جس کو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اکھیڑ کر ڈھال بنا لیا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ جب جنگ ختم ہو گئی نا تو وہ دروازہ جس کو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دستے مبارک سے ڈھال بنا لیا تھا، 40 صحابہ پکڑ کر ہلا بھی نہیں سکے۔ وقت بیت گیا، حضرت سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ رسول بنے، پھر حضرت سیدنا امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے، پھر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر اس کے بعد خلیفہ چہارم حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ خلافت کو مدینہ طیبہ سے کوفہ لے گئے۔ وہاں میں نے پڑھا کہ حضرت کی خدمت میں 2 بزرگ تابعی ٹھہرے، وہ حاضر ہوئے تو
उस वक़्त हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जौ की रोटी का एक खुश्क नवाला तनावुल कर रहे थे। तो कोई रंग था हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, मौला अली मुश्किल कुशा का। तो लिखते हैं किताबों में कि वो नवाला चबाते हुए हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को थोड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा था, मुश्किल हो रही थी थोड़ी चबाते हुए। वो ताबई जिन्होंने सुन रखा था कि हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दर्रा खैबर को उखेड़ कर एक हाथ से ढाल बना लिया था, और यहाँ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जौ की रोटी का खुश्क नवाला भी मुश्किल से चबाया जा रहा है, क्योंकि मुनाफिक नहीं थे, मानने वाले थे, बात अंदर नहीं रखी, बारगाह अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में पेश कर दी। या अली, ये क्या रंग है, वो क्या रंग है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मुबारक आंखों में आंसू आ गए। आपने फरमाया, सुनो, यहाँ जौ की रोटी चबाते हुए अली की अपनी ताकत लग रही है। अरे जब मैंने दर्रा खैबर उखेड़ कर एक हाथ से ढाल बना ली थी, अरे वो निगाह मुस्तफा की ताकत थी। मेरे दोस्तों, यही साजिश है कि आज इनको हुजूर से दूर कर दो। जब ये हुजूर से दूर हो जाएंगे फिर ये कुछ भी नहीं रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, आज सियालकोट की जिस इल्मी शख्सियत के इल्म को हम खराज तहसीन पेश करने जा रहे हैं, ये भी उसी खानका से ताल्लुक़ रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, फैज़ रसूल खादमी मद्दाज़िल्लुहुल आली बैठे हैं, ये भी खादमी हैं। आज खादमी रंग गालिब है। और मैं अगर हकीम खादिम अली रहमतुल्लाहि तआला अलैह की बात ना सुनाऊं तो ये अपने पीर खाने से वफा नहीं होगी। हाँ हजरत, खशखश जितना कदर ना मेरा, मेरे साहब नूं बड़े आईयां। अगर साहब का तज़किरा न करूं तो ये बेवफाई होगी, अगर साहिब का नाम छोड़ दूं तो ये बेवफाई होगी। खशखश जितना कदर ना मेरा, मेरे साहब नूं बड़े आईयां। मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा महल चढ़ाया साईं। हजरत सुल्तान बाहू क्या लिखते हैं, फरमाते हैं, ना रब अर्श मुअल्ला उत्ते, ना रब खाने काबे हूँ, गंगा तीरथ मूल न मिलया पैंडे बेहिसाबे हूँ, ना रब इलम किताबी लब्बा, ना रब विच महराबे हूँ। अर्द की या बाहू फिर मिला कैसे? फरमाते हैं, जददा मुर्शिद मिलया बाहू छुट्टे सब बदाबे हूँ। ना मैं जोगी ना मैं जंगम, ना मैं जिला कमाया हूँ, ना मैं पज मसीती वड़िया, ना तस्बा खड़काया हूँ। जोदम गाफिल सोदम काफिर, मुर्शिद ए फरमाया हूँ, जीवे कामिल मुर्शिद बाहू, जिन्हें सोना रब मिलाया हूँ। अगर उनका नाम ना लूं तो हुजूर फिर बात नहीं बनेगी। और मैंने ये बात मेरे सैयदी किबला डॉक्टर साहब मेरे मुर्शिद बैठे हैं, ना आपकी जुबान से सुनी, ना ये बात मैंने हकीम अब्दुल हई रहमतुल्लाहि तआला अलैह की जुबान से सुनी। मैं लाहौर था तो खादमी निस्बत है हमारी, तो वहाँ एक जलाली आलिम जिनका ताल्लुक भिकी शरीफ से है, उन्होंने मुझे ये बात सुनाई बाद में। तो अल्हम्दुलिल्लाह, वो कहने लगे, अगर कहीं को मामला हो तो मैं सबूत के तौर पर मौजूद हूँ। मेरे सैयदी हकीम अब्दुल हई रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाया करते थे, बाबा जी, अल जिन्सु यमीलु इलल जिन्स, जिन्स जिन्स ना मेल खांदी। कां कावां च बहन देने ते कबूतर कबूतरां च बहन देने। कभी कौवा कबूतरों में नहीं बैठेगा, कभी कबूतर कौवों में नहीं बैठेगा, जिन्स जिन्स से मेल खाती है। तो जाहिर है फिर वलियों की मोहब्बत भी वलियों से होगी। हजरत पीर सैयद जलालुद्दीन मशहदी रहमतुल्लाहि तआला अलैह हाफिजुल हदीस बहुत नाम कमाया। अब क्योंकि वक्त बस मैं गुफ्तगू समेटने लगा हूँ अपनी, तो अगर थोड़ा उधर निकलूंगा तो वक्त और हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, उलमा कसीर तादाद में बैठे हैं, सब उनकी रूहानी शान से भी आगाह हैं, उनकी इल्मी शान से भी आगाह हैं। देखे ना, जिनके मुरीद और शागिर्द डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली हो तो फिर खुद देखने पीर क्या होगा। वो मुझे फरमाने लगे कि हस्बे मामूल जब कभी आप सियालकोट तशरीफ लाया करते तो हकीम खादिम अली रहमतुल्लाहि तआला अलैह से मिले बगैर नहीं जाया करते थे। मोहब्बत थी दोनों अल्लाह के वलियों। आप फरमाते, हस्बे मामूल किबला शाह साहब तशरीफ लाए हुए थे, दोनों अल्लाह के वली बैठे थे, मारिफत पर गुफ्तगू जारी थी। गाड़ी जाने का वक्त आ गया। फरमाते उस वक्त सिर्फ 2 गाड़ियां जाया करती थी। किबला शाह साहब उठ खड़े हुए, हकीम साहब भी उठ खड़े हुए आले रसूल के अदब में। शाह साहब फरमाने लगे, लो कीम जैसी उन चले हैं। तो क्योंकि अगर कोई और होता तो हुक्म लगता, लेकिन वहां तो आले रसूल है। और आप खुद, मैंने शेर भी सुनाया, आप फरमाते हैं, बंदा खुदा का हूँ, उम्मती प्यारे नबी का हूँ, हुस्नैन का गुलाम हूँ, खादिम अली का हूँ। अब खुद तसव्वुर करें फिर अहले बैत का कितना अदब होगा। अर्जी पेश की गई, शाह जी अज मेरा दिल करता है तुसी अज रात मेरे कोल रहो। बादशाह लोग हैं बड़े। फरमाने लगे कि जी जो कितने आवांगे ना तो जरूर रवांगे, अज सानू जान दे। पता नहीं क्या रंग था। आपने फिर दूसरी बार अर्जी पेश की। शाह जी उन्होंने उज़्र ये पेश किया कि मैंने जाकर बच्चों को असबाक पढ़ाने, दौरा पढ़ाना है।
پھر آپ دوسری بار کہنے لگے شاہ جی آج کوئی سانو پڑھا دے. ہائے ہاں اج دی ہے نا حضرت. چوڑیاں والیاں ناز وہاون تے دور نکالیاں جان. وستکبر وکان من الکافرین. حضرت بڑا بچیو تکبر. چوڑیاں والیاں ناز وہاون دور نکالیاں جاون. کٹے پریاں عجز وہاون قرب حضوری پاون. حاجزی تھی اللہ کے ولی کی. وہ شاہ جی کو آج سانو پڑھا دے. کرانے لگے آپ تو خود عارف وقت ہے, میں آپ کو کیا پڑھاؤں. پھر تیسری عرضی ڈالی گئی. وہ شاہ جی جڑا کل سبق رہ جائے گا نا وہ پرسوں جا کے 2 دن دا کٹھا پڑھا لی. لیکن موج تھی, فرمانے لگے نہیں کہ نہیں پھر سے. اب وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ قبلہ شاہ سب تشریف لے گئے. ٹانگوں کا دور تھا. حکیم خادم علی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آ کر اپنی جگہ پر بیٹھ گئے. آنکھیں بند کر لیں. الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوان گانے عشق. تھوڑی دیر بیتی تو قبلہ شاہ صاحب واپس تشریف لے آئے. اٹھے, استقبال کیا ان کا, بٹھایا. پوچھا شاہ جی گئے نہیں؟ یہ بتانے لگا ہوں جو حضور کے وفادار ہوتے ہیں پھر کیا رنگ بنتا ہے. پوچھتے ہیں شاہ جی گئے نہیں؟ کہنے لگے کہ جی ٹانگے تے جا کے بیٹھا ہوا, ٹانگا ٹریا ہے. چنگی بھلی دھوپ سی, پتہ نہیں کتوں بدل آیا تے چھما چھم وسن لگ پئی. ساتھ تیز ہوا ہے, موسم سردی کا ہے, اڈا دور ہے. میں نے کہا کہیں یہ نہ ہو بھیگ جاؤں, بخار آئے, بچوں کا ایک دن